बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, खाने में नमक का ज़्यादा इस्तेमाल करना हड्डियों को कमज़ोर बना देता है। छींक का आना इंसानी बदन के लिए इंतहाई अहमियत रखता है। साइंसदानों के मुताबिक जब हमको छींक आती है तो नाक के अंदर से बैक्टीरिया, वायरस वगैरह बाहर निकलते हैं और हमारा जिस्म वायरस से पाक हो जाता है। जो इंसान ये चाहता है कि उसका बदन हल्का फुल्का रहे और बदन पर गोश्त ना चढ़े, उसको चाहिए कि अपना रात का खाना कम करे। नाज़रीन, बहुत ज़्यादा ठंडे पानी से गुस्ल करना जिस्म को कमज़ोर कर देता है। ज़रूरत से ज़्यादा खुद पर काम का बोझ डालने से पट्ठे कमज़ोर हो जाते हैं। खूबसूरती और सेहत तंदुरुस्ती के लिए पुरसकून नींद बेहद ज़रूरी है। अगर हम नींद पूरी करेंगे तो जिस्म का दर्द, कमर का दर्द और गर्दन वगैरह के दर्द से बच सकेंगे। नाज़रीन, खड़े होकर आटा गूंदने से कमर की तकलीफ़ बढ़ जाती है। इसके लिए बेहतर है कि हमेशा बैठकर आटा गूंदें। मछली खाने से बदन के दर्दों में कुदरती तौर पर आराम मिल जाता है। नाज़रीन, डेंगू बुखार से जल्दी आराम पाने के लिए पपीते के पत्ते पीसकर इसका रस पीने से बुखार जल्दी ठीक हो जाता है। जो औरतें रात को ज़्यादा देर से सोती हैं वो जल्दी बूढ़ी होना शुरू हो जाती हैं, और जो औरतें रात को सोने से पहले अपने चेहरे पर किसी भी अच्छे ऑयल से हल्के हाथों से मसाज कर लेती हैं, उनके चेहरे पर झुर्रियाँ कभी नहीं आती और उनकी जिल्द हमेशा तरोताज़ा और जवान रहती है। नाज़रीन, रोज़ाना एक मुट्ठी भुने हुए चने खाने से शुगर कम होती है और जिस्म को ताकत मिलती है और जिस्म में मजबूती पैदा होती है। मीठी चीज़ खाने के फ़ौरन बाद ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। ऐसा करने से दांत ख़त्म हो जाते हैं। नाज़रीन, खजूर को नाश्ते में खाने से तुम्हारे अंदरूनी जरासीम का खात्मा हो जाएगा। सफ़ेद मुर्गे की आवाज़ जहाँ तक पहुँचती है वहाँ से जिन्नात दूर चले जाते हैं। जिसके सर में दर्द हो उसको चाहिए कि कुरान पाक की सूरा बनी इसराइल की आयत नंबर 42 से 43 तक अपने सर पर हाथ रखकर तिलावत करे। इंशाअल्लाह शिफा मिलेगी। नाज़रीन, कलवंजी शुगर की बीमारी में बड़ी अहमियत की हामिल चीज़ है। 5 हफ्तों तक सिर्फ 7 दाने 3 फजर के वक़्त और 3 असर और इशा के वक़्त पानी के साथ निगल लें। इंशाअल्लाह शुगर का खात्मा हो जाएगा। नाज़रीन, सबसे बेहतरीन खाना रोटी है और बेहतरीन फल अंगूर है। ज़्यादा अंडे खाने से चेहरे पर छाइयाँ पड़ जाती हैं। जो दमा के मर्ज़ में मुब्तला हो उसको चाहिए कि अजवाइन खाने में इस्तेमाल करे। नाज़रीन, निहार मुँह शहद का 1 चम्मच खा लेने से उम्र में इजाफ़ा हो जाता है और जिस्म को ताकत मिलती है। घुटनों में दर्द हो या टांगें सूज जाएं तो अंजीर और खजूर का मिल्क शेक बनाकर पी लो। हफ्ते में 3 दिन एक्सरसाइज लाजमी करो। घुटनों जोड़ों में ताकत रहेगी। बंद गोभी के पत्ते मैदे के मरीज़ों के लिए बहुत मुफीद होते हैं। इससे मैदे की जलन भी ख़त्म हो जाती है। नाज़रीन, अगर घर में सांप और छिपकली वगैरह बहुत ज़्यादा आते हों तो उस जगह पर प्याज रख दें, दोबारा नहीं आएंगे। करेला खून को साफ़ करता है, खून से गंदे मादों को ख़त्म कर देता है और जिस्म को क़ुव्वत बख्शता है। मटर खाने से वज़न कम होता है, चेहरे की छाइयाँ ख़त्म होती हैं
چہرے کی جھریاں بھی ختم ہونے لگتی ہیں اور یہ ہڈیوں کو مضبوط کرنے میں مددگار ہے۔ ناظرین، اگر آپ ٹی بی کے مریض ہیں تو انگور کھائیں، بواسیر کے مریض ہیں تو امرود کھائیں، جگر کے مرض میں مبتلا ہیں تو سیب کھائیں، خشک کھانسی کے مریض ہیں تو کھجور کھائیں، آپ کو ان تکالیف سے نجات مل جائے گی۔ توری وٹامن سی اور گلوکوز سے بھرپور ہوتی ہے۔ اگر کسی کو بخار ہو تو یہ اس میں فائدہ دیتی ہے۔ ناظرین، آدھے سر کا درد ہو تو سورج طلوع ہونے سے پہلے گرم دودھ کے ساتھ جلیبی یا ربڑی کھائیں۔ معمولی چوٹ لگ کر خون بہہ رہا ہو تو ٹھنڈے پانی کی پٹی یا برف کا ٹکڑا رکھیں، اس سے خون بہنا بند ہو جائے گا۔ ناظرین، روزانہ 3 سے 4 کڑی پتہ چبا لینے سے وزن میں کمی آنے لگتی ہے۔ بعض اوقات بچوں اور بڑوں کی آنتوں میں کیڑے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی صحت خراب رہتی ہے۔ ان کو ختم کرنے کے لیے آپ مسلسل بیر کھایا کریں۔ لوکاٹ کھانے سے بے چینی اور گھبراہٹ دور ہوتی ہے۔ یہ خوراک کو ہضم کرنے میں مدد دیتا ہے، نظام انہضام کے لیے بہت مددگار ثابت ہوتا ہے اور بواسیر کے مریض بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ناظرین، کچے ناریل کا پانی پینے سے جسم کی تھکاوٹ دور ہوتی ہے، جسم کو طاقت ملتی ہے اور جسم کی سستی بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ بینگن کا بھرتا بنا کر کھانے سے سینے کی بلغم دور ہو جاتی ہے۔ اگر روزانہ دوپہر کو کھایا جائے تو معدہ ٹھیک ہونے لگتا ہے۔ ناظرین، بند گوبھی کے پتے اور اس کا سالن بواسیر کے مریضوں کے لیے بہترین غذا بھی ہے اور ایک اچھی دوا بھی ہے۔ شلجم کھانے سے جسم کی خشکی دور ہوتی ہے، یہ خون کو بھی صاف کرتا ہے۔ کھانسی اور پتھری کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے، قبض کشا ہے اور بیماری کو دور کرتا ہے۔ ناظرین، گیس کی وجہ سے ہونے والے پیٹ درد کو دار چینی دور کر دیتی ہے۔ جگر کو صاف رکھنے کے لیے لیمو پانی ایک اہم ذریعہ ہے۔ اگر وزن بڑھانا چاہتے ہو تو روزانہ کم از کم 6 کیلے کھایا کرو، وزن بڑھنے لگ جائے گا، ہڈیاں مضبوط ہونے لگ جائیں گی۔ جس قسم کا بخار ہو، سبز الائچی چند دانے 1 کپ پانی میں ابال کر اس میں عرق گلاب ملا کر مریض کو پلا دیں، انشاءاللہ بخار جیسا بھی ہو جاتا رہے گا۔ بلغمی مزاج لوگوں کو دن میں 5 کھجوریں کھانی چاہیے، اس سے بلغم دور ہوتی ہے۔ لہسن کے طبی فوائد یہ ہیں: معدے کی رطوبت ختم کرتا ہے، بلغم ختم کرتا ہے، دل کے امراض میں مفید ہے، موٹاپا کم کرتا ہے، قبض کشا ہے، شوگر کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے، اور اگر بچھو یا سانپ کاٹ لے تو اس کے اثر کو زائل کر دیتا ہے۔ ناظرین، بینگن کھانے سے دل کو مضبوطی ملتی ہے، ہاضمہ مضبوط ہوتا ہے، بواسیر کے مریضوں کے لیے فائدہ مند سبزی ہے۔ سرکہ یا انار دانہ بینگن کے ساتھ ملا کر پکایا جائے اور اسے روزانہ کھایا جائے تو جسم سے خشکی اور گرمی کے اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ زیرے کو پیس کر شہد کے ساتھ چاٹنے سے پیٹ درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پیاز کا عرق کان میں ڈالنے سے کان کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ اگر کان میں کوئی کیڑا وغیرہ چلا جائے تو پیاز کا رس ڈالنے سے فوراً باہر نکل آئے گا۔
ناظرین، سرخ ٹماٹر کا استعمال کرنے سے خون کی کمی پوری ہوتی ہے اور بہت سی بیماریوں میں یہ بہت فائدہ دیتے ہیں۔ میتھی کا ساگ ہڈیوں کی کمزوری اور خون کی کمی کو دور کرتا ہے۔ جوڑوں کے درد کے لیے یہ مفید ثابت ہوتا ہے۔ میتھی کا ساگ مسلسل کھانے سے سردی بخار اتر جاتا ہے اور اس کے بیج ہاضمے کے لیے بہترین ہوتے ہیں۔ میتھی کو ابال کر اس کے پانی سے سر دھونے سے بال لمبے گھنے اور چمکدار ہونے لگتے ہیں۔ لوبیا کے مسلسل استعمال سے انسانی جسم کی گرمی اور بلغم دور ہو جاتی ہے۔ شوگر اور گردے کے مریضوں کے لیے لوبیا بہت مفید چیز ہے۔ اس سے انسانی جسم کو طاقت ملتی ہے۔ گاجر کے مسلسل استعمال سے دل کی دھڑکن کو آرام ملتا ہے۔ انسانی نظر تیز ہوتی ہے۔ مختلف امراض کے خاتمے کے لیے یہ بہت مفید ہے۔ دماغ کمزور ہو یا بھولنے کی بیماری ہو، بادام، اخروٹ، کاجو اور کشمش برابر وزن میں لے کر پیس کر رات کو سونے سے پہلے 1 چمچ اور نہار منہ 1 چمچ کھایا کرو، دماغی صلاحیت بڑھ جائے گی۔ ناظرین، ادرک کے استعمال سے جوڑوں کا درد ٹھیک ہوتا ہے۔ بلغمی کھانسی کے لیے مفید ہے۔ لکوہ اور دمہ کے لیے بھی مفید ثابت ہوتی ہے۔ ادرک کا رس گرم کر کے کان میں ڈالنے سے کان کا درد ختم ہو جاتا ہے اور سردی کی شدت بھی کم کرنے میں مفید ہے۔ ناظرین، لوکی کھانے سے دل کے امراض بہتر ہونے لگتے ہیں۔ یہ وزن کم کرنے میں مدد دیتی ہے، نظام انہضام کو بہتر بناتی ہے، گردوں کے لیے بہت مفید ہوتی ہے اور خون کی گرمی کو ختم کرتی ہے۔ ہفتے میں 2 بار لوکی کھانے سے بلڈ پریشر کنٹرول رہتا ہے، جسم کی گرمی کم ہوتی ہے، بلغم ہو تو خارج ہو جاتی ہے، دمہ کے مرض میں بہترین ہے اور بالوں کے لیے مفید ہے۔ آلو کھانے سے پیٹ مختلف بیماریوں سے بچا رہتا ہے۔ یہ بچوں کی نشو و نما کے لیے انتہائی مفید ہے۔ جسم کا کوئی حصہ جل جائے تو آلو کاٹ کر لگانے سے جلن ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، صرف ٹماٹر کے استعمال سے موٹاپے میں کمی آتی ہے۔ صبح نہار منہ سرخ ٹماٹر کھا لیا کرو، پیٹ کی چربی پگھل جائے گی۔ گاجر کا جوس یرقان میں بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ انسانی جسم میں خون پیدا کرتا ہے۔ ہلدی جگر کو خراب ہونے سے بچاتی ہے اور جسم کے فاسد مواد کو خارج کرنے میں مدد دیتی ہے۔ ناظرین، بلڈ پریشر کو قابو رکھنے کے لیے پیاز بہت اہم چیز ہے۔ اس کے مسلسل استعمال سے کولیسٹرول ٹھیک رہتا ہے۔ مختلف اقسام کے موسمی انفیکشن سے بچنا چاہتے ہو تو دوپہر کے وقت پیاز کے ساتھ سلاد کھا لیا کرو۔ ناظرین، چقندر گرم تاثیر کا حامل ہے، بلغم کو دور کرتا ہے، جسم کو طاقت فراہم کرتا ہے، دماغ کو طاقت دیتا ہے اور جوڑوں کے درد میں بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ اگر گلے کی خرابی میں آواز بیٹھ جائے تو ادرک میں تھوڑا سا نمک لگا کر کھائیں، آواز کھل جائے گی۔ جگر کو صاف رکھنے کے لیے لیمو ایک اہم ذریعہ ہے، کیونکہ لیمو کو پانی کے ساتھ ملا کر پینے سے خون بنتا ہے۔ ناظرین، لہسن کا رس نمک کے ساتھ پی لینے سے پیٹ کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔
मूली का रस नमक और स्याह मिर्च डालकर पीने से हर किस्म के पेट दर्द में आराम मिलता है। गाजर का जूस आँखों को तवाना करता है और पेट के कीड़ों के लिए बहुत मुफीद साबित होता है। गाजर का हलवा दिमागी और जिस्मानी ताकत के लिए बेहद मुफीद होता है। ये बदन में नशोनमा पैदा करके साथ साथ जिस्म को ताकत देता है। नज़र तेज़ करना चाहते हो तो गाजर खुबानी, अंगूर, लीमू, मछली का तेल और पालक खाया करें। सोहांजना की फलियां पकाकर खाने से बेनाई तेज होती है। यह जिगर को दुरुस्त रखती है, पथरी को तोड़कर खारिज करवाने में मदद देती है। दमा और खांसी के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद है और जोड़ों के दर्द में बहुत मुफीद है। गाजर में पाए जाने वाले अज्जा इंसानी खून को साफ करने में बहुत मददगार साबित होते हैं। नाज़रीन, गाजर के इस्तेमाल से छोटी और बड़ी आंत की बहुत सी बीमारियां दूर हो जाती हैं। औरत नहाने से कबल सर पर आंवला और रीठा पीस कर लगा ले, 1 हफ्ते में बाल घुटनों तक आ जाएंगे। मुर्गी के पंजे खाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। कच्चे चावलों के इस्तेमाल से गुर्दों में पथरी हो जाती है। मैदे की कमज़ोरी हो या खून की कमी या मसाना कमज़ोर हो या बार बार पेशाब आता हो तो रोज़ाना अंगूर खाया करो। चंद दिनों में आपका यह मसला इंशाअल्लाह हल हो जाएगा। गोश्त खाकर ऊपर से दूध नहीं पीना चाहिए, इससे दांत में कीड़ा नहीं लगता। तली हुई चीज़ें इस्तेमाल करने से अगर बदहज़मी हो जाए तो अजवाइन के इस्तेमाल से बदहज़मी दूर हो जाएगी। गर्मियों में जिस्म से पसीने की बहुत ज़्यादा बदबू आती है। इससे बचने के लिए नहाते वक्त पानी में नमक मिला दें, जिस्म से पसीने की बदबू नहीं आएगी। जिन औरतों के जिस्म पर मोटे और घने बाल हैं वो गर्म चीज़ें कम खाया करें। नाज़रीन, वज़न को कम करने के लिए आप अनार दाने की चटनी का रोज़ाना इस्तेमाल किया करें। खाना ज़्यादा खा लेने की सूरत में पेट अगर ख़राब हो जाए तो थोड़ी सी अदरक चबा कर खा लें। सर की जुओं का खात्मा करने के लिए सर में अदरक का रस डालें। कपड़े धोने के लिए जब वॉशिंग मशीन लगाएं तो वॉशिंग मशीन के अंदर लीमू का रस डाल दें। इससे कपड़ों का रंग नहीं उतरेगा और कपड़ों की चमक बरकरार रहेगी। अगर नज़र की कमज़ोरी का मसला हो तो सोने से कबल गर्दन की पिछली जानिब ठंडा पानी लगाने से नज़र की कमज़ोरी का मसला ठीक हो जाता है। अगर किसी को कब्ज़ का मसला हो जाए तो शोरबे वाले सालन के साथ रोटी खाए। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिमाग हर वक्त तेज़ और एक्टिव रहे तो कभी भी पेट भर कर खाना ना खाएं। अगर जिस्म के किसी हिस्से पर खारिश हो तो सब्ज़ लहसुन के पत्ते खारिश वाली जगह पर रगड़ो, खारिश ख़त्म हो जाएगी। अगर किसी को मैदे की तेज़ाबियत का मसला हो तो वो अचार बिल्कुल ना खाए। नाज़रीन, खानों में काली मिर्च का रोज़ाना इस्तेमाल करना बदन के जरासीम को ख़त्म कर देता है। केला कमज़ोर हाजमे वाले अफराद के लिए बहुत नुकसानदेह है। अगर किसी इंसान को दिल के दर्द का मसला हो तो वो मिट्टी के बर्तन में पानी पिया करे। खाना खाकर फौरन नहीं सोना चाहिए वरना पेट की बीमारियां जन्म लेती हैं। जहन को तेज़ करने के लिए केले खाएं।
اگر کسی بندے نے اپنا وزن بہت جلدی بڑھانا ہے تو وہ آلو ابال کر کھائے۔ بدن کی کمزوریوں کا خاتمہ کرنے کے لیے روزانہ انار کھائیں۔